कबीरा गुनाहों में एक बड़ा गुनाह है किसी का मजाक उड़ाना। किसी का मजाक उड़ाना ये भी बड़े गुनाहों में से है। कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ख़ास तौर पर इस गुनाह से इंसान को मना किया है कि तुम किसी का मजाक मत उड़ाओ, किसी पर मत हंसो, हो सकता है कि वो अल्लाह के यहाँ तुमसे कई गुना बेहतर हो। सूरह हुजुरात में है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला यस्खर कौमुम मिन कौमिन असा अन यकूनु खैरम मिनहुम। ए ईमान वालो, तुम में से कोई दूसरे का मजाक ना उड़ाए, हो सकता है कि वो लोग अल्लाह के यहाँ बेहतर हों। वला निसाउम मिन निसाइन असा अन यकुन्न खैरम मिनहुन। और ना औरतें किसी औरत का मजाक उड़ाएं, हो सकता है कि वो औरतें अल्लाह के यहाँ बेहतर हों। तो यहाँ अल्लाह ताला ने मना फरमा दिया कि किसी का मजाक मत उड़ाओ, हो सकता है तक़वा के लिहाज से उसका मकाम अल्लाह के यहाँ कई गुना ज़्यादा हो। तो असल एतबार सूरत का नहीं है, असल एतबार इंसान के आमाल और तक़वा का है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, मा उहिब्बु अन्नी हक़ैतु अहदन व अन्न ली कज़ा व कज़ा। मैं पसंद नहीं करता मैं किसी की नकल उतारूं अगरचे मुझे इतनी इतनी दौलत दे दी जाए। आपने कहा अगर मुझे कोई इतनी ढेर सारी दौलत दे दे, सोना चांदी माल दे दे, फिर भी मैं किसी की नकल नहीं उतारूंगा। आज हमारे माशरे में ये गुनाह भी बढ़ गया है, मजाक उड़ाना। किसी का कद छोटा है तो बालिश के साथ मजाक उड़ाया जाता है कि फलां का कद इतना है। किसी का कद लंबा है तो कहते हैं बांस की तरह फलां का कद है। और अगर कोई फरबा है तब भी उसका मजाक है। किसी का कद छोटा है फिर भी उसका मजाक है। कोई बज़ाहिर ज़रा बदसूरत नज़र आ रहा है फिर भी मजाक है। इससे इंसान बचे, गोया कि वो अल्लाह की खिलकत पर एतराज़ कर रहा है। उसे तो अल्लाह ने पैदा किया है और अल्लाह ताला खुद कुरान में फरमा रहे कि हमने हर इंसान को लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम, हमने बेहतरीन सांचे में बनाया। इसलिए किसी को हकीर न समझें, हर चेहरा किसी न किसी का महबूब होता है। आपको वो हकीर नज़र आ रहा है लेकिन वो अपने वालिदैन के यहाँ हकीर नहीं, वो अपने घर वालों के यहाँ हकीर नहीं, वो अपनी औलाद और बीवी बच्चों के यहाँ हकीर नहीं है। इसलिए कपड़े का सफ़ेद हो जाना या जिस्म का सफ़ेद हो जाना ये अलामत नहीं है उसके अच्छे होने की, या काला हो जाना ये अलामत नहीं है कि वो अल्लाह के दरबार से रांदे दरगाह हो गया। देखिए, कफन का कपड़ा सफ़ेद है लेकिन कोई पसंद नहीं करता। काबा का गिलाफ काला है लेकिन हर एक पसंद करता। काबा का गिलाफ काला है, चूम भी रहा है, बोसा भी दे रहा है, चेहरे से भी मल रहा है। कफन का कपड़ा देखकर एकदम आदमी हैरत में पड़ जाता है, ताज्जुब में पड़ जाता है। तो अल्लाह के यहाँ एतबार, इन्नल्लाह ला यंज़ुरु इला सुवरिकुम व अमवालिकुम वलाकिन यंज़ुरु इला कुलूबिकुम व अमालिकुम। अल्लाह तुम्हारी सूरतों को, माल को नहीं देखता, अल्लाह तुम्हारे दिलों और आमाल को देखता है। इसीलिए किसी का मजाक ना उड़ाया जाए। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने एक मौके पर हज़रत सफ़िया का कद छोटा था तो इन्होंने एक बालिश के साथ यूँ इशारा कर दिया कि इनका कद यूँ है। ज़बान से एक जुमला कह दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लक़द क़ुल्ति कलिमतन लौ मुज़िज बिहल बहर लमज़जतहु। तुमने ऐसा कलिमा कहा अगर इसको समंदर के पानी में डाल दो ये सारे समंदर के पानी को कड़वा कर देगा। तुमने ये जो दूसरे का मजाक उड़ाया और ये जुमला कहा और हाथ से इशारा किया कि ये इतना खतरनाक है और ये जुमला इतना कड़वा है, अगर समंदर में डाल दिया जाता सारे समंदर का पानी कड़वा होता। इसलिए किसी का मजाक ना उड़ाया जाए। बसा औक़ात इस मजाक की सज़ा भी इंसान को और इंसान की औलाद पे आ जाती है। मुकाफ़ात अमल में इन्होंने वाक़या लिखा, दो नौजवान लड़के थे, एक का नाम था हबीब और एक का नाम था मंजूर। ये हबीब और मंजूर इलाके के अंदर थे। उस इलाके के अंदर एक किसान था। उस किसान की जो बेटी थी वो माजूर थी। वो बेटी सुन भी नहीं सकती थी, वो बेटी बोल भी नहीं सकती थी, गूंगी भी थी, बहरी भी थी। अब वो अपने वालिद के लिए रोज़ाना खाना लेकर जाती थी, वालिद को खाना देती फिर वापस आती। तो इन दोनों नौजवानों ने जब उसको एक दिन देखा तो इन्होंने उसका मजाक भी उड़ाया और बदबख्ती इन पर गालिब आई। ये दोनों गए और उसके साथ मुंह काला किया। और जब इन्होंने ये हरकत कर दी उस लड़की के साथ कि जो ज़बान से बोल नहीं सकती थी कि वो फरियाद करे, किसी को मदद के लिए पुकारे, सुन नहीं सकती थी, इन्होंने मजाक उड़ाया और उसके साथ जब ऐसी नाज़ेबा हरकत कर दी, उसकी इफ़्फ़त और इस्मत को तार तार किया। अब अल्लाह की तरफ से सज़ा ये आई
کہ ان میں سے جو ایک تھا اس نے شادی کی، اس کے 4 بیٹے اور 1 بیٹی ہوئی، 5 بچے ہوئے، 5 کے 5 گونگے بھی تھے، 5 کے 5 بہرے بھی تھے، 5 بچے گونگے بھی تھے اور 5 کے 5 بہرے بھی تھے۔ اور دوسرا جس نے یہ حرکت کی، اللہ نے اس کو 3 بیٹے دیے تھے، تینوں بیٹوں کا سر اتنا بڑا تھا جب وہ حرکت کرتے تھے تو دیکھنے والا گھبرا جاتا تھا، باقی جسم بہت دبلا پتلا تھا، سر بہت بڑے بڑے تھے، دیکھ کر ایک آدمی خوفزدہ ہو جاتا تھا۔ تو جو انہوں نے حرکت کی، جو مذاق اڑایا اور جو نازیبہ فعل انہوں نے کیا، اللہ نے اس کی سزا اولاد کی صورت میں ان کو دے دی۔ اسی لیے کسی کا مذاق نہ اڑایا جائے۔ اللہ نے جس کو جس حال میں پیدا کیا وہ حسین ہے، وہ جمیل ہے، وہ انسان ہے، ہر حالت میں انسان نہایت خوبصورت ہے، ہر حالت میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ تو اس مذاق کے فعل سے بچنا چاہیے۔ آج کے معاشرے میں یہ گناہ بھی بڑھتا جا رہا ہے، عموماً لوگ ایک دوسرے کے ساتھ مذاق کرتے ہیں تو اللہ کبھی اسے سزا بھی دے دیتا ہے۔ اسی طرح ایک شخص عمرے کے لیے جا رہا تھا تو وہ کہنے لگا فلاں آدمی کو میرے ساتھ نہ بیٹھاؤ، سیٹ کے قریب یہ بیٹھتا ہے تو یہ خروج ری ہوا خارج کرتا ہے تو اس سے مجھے تکلیف ہوتی ہے۔ تو بڑی نفرت کا اظہار کر رہا تھا بڑے مجمع کے اندر۔ اللہ نے سزا یہ دی عمرے پر تو وہ چلا گیا۔ اب جو دوسرا تھا اسے تو کوئی تکلیف نہ ہوئی، اسی بیماری میں اللہ نے اس کو مبتلا کر دیا۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے۔ اس لیے اللہ اس بات کو پسند نہیں کرتا کہ کوئی مخلوق خدا کا مذاق اڑا دے۔ اسی مکافات عمل میں انہوں نے واقعہ لکھا کہ ایک شخص نے ایک بیوہ عورت کو اپنے گھر رکھتا تھا۔ اس بیوہ کی ایک بیٹی تھی لیکن وہ ذرا لنگڑا کے چلتی تھی، لنگڑی سی تھی، پاؤں اٹھاتی پھر رکھتی، لنگڑاتی۔ تو یہ اس کو مذاق کرتے ہوئے کہتا تھا لنگڑی ادھر آ، لنگڑی ادھر آ، مذاق کرتا، استہزاء کرتا۔ اللہ نے سزا یہ دی کہ جب اس کی اپنی بیٹی پیدا ہوئی وہ اسی طرح لنگڑی تھی جس طرح وہ بچی لنگڑی تھی، اسی طرح وہ چلتی تھی جس طرح وہ بچی چلتی تھی۔ یہ اللہ نے سزا دی تاکہ انسان عبرت حاصل کرے۔ یہ دنیا دار الجزا ہے، اللہ ظالم نہیں ہے۔ ان اللہ لا یظلم الناس ولکن الناس انفسهم یظلمون، اللہ کسی پہ ظلم نہیں کرتا، انسان اپنے اوپر خود گناہ کر کے ظلم کرتا ہے۔ انسان نادان رب کی نافرمانی کرتا ہے اور وہ سمجھتا ہے کوئی ہاتھ ڈالنے والا کوئی نہیں۔ آج اس کی راتیں نیٹ، کیبل، فیس بک میں گزر رہی ہوتی ہیں، فحاشی اور یعنی بے حیائی میں گزر رہی ہے۔ نماز کی فکر کوئی نہیں، شریعت کے احکامات کی فکر کوئی نہیں۔ آذان کی صدا سنتا ہے، مسجد کی طرف نہیں آتا، آذان کی آواز سنتا ہے، مسجد کی طرف قدم نہیں اٹھتے۔ یہ اللہ کی ناراضگی ہے۔ تو جب اللہ ناراض ہو جاتا ہے اللہ ایسے لوگوں کو عبادت کی توفیق نہیں دیتا۔ وہ کہتا میں مسجد نہیں جاتا، تیری کیا مجال تو مسجد نہ جائے، تجھے رب العالمین اپنے گھر نہیں بلاتا۔ تو جب اللہ ناراض ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اپنے گھر کا دروازہ اس پہ بند کر دیتا ہے، اللہ اسے تلاوت کی توفیق نہیں دیتا، اللہ اس کے سجدے کو اپنے ہاں قبول نہیں کرتا، راندہ درگاہ کر دیتا ہے، اور پھر ایسے آدمی کی زندگی مستقبل نہایت رسوائی میں گزرتا ہے۔ اولادیں فرما بردار نہیں ہوتی، بیوی فرما بردار نہیں ہوتی، بیماریوں میں، پریشانیوں میں، مصیبتوں میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ یہ انسان کی اپنی بدعمالیاں ہیں۔ تو یہ بڑے گناہوں میں سے ایک گناہ مذاق ہے، اس گناہ سے بھی انسان اپنے آپ کو بچائے۔